अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट और आज मैं आपके लिए लाई हूं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और क्वेश्चन ये है कि सर आप बताएं कि इंटर के बाद स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए बहुत मुश्किल पेश आती है। तो आप प्लीज़ मुझे गाइड करें और स्टूडेंट्स को बताएं कि उनको यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करने के लिए क्या करना चाहिए। कोई सजेशन दें प्लीज़। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे जो नाजरीन का जिस तरह हमारे प्रीवियस जो हमारे एजुकेशनल इश्यूज़ थे उनमें डिस्कशन की। तो बहुत से स्टूडेंट्स ने कहा कि इस बात पर भी गुफ्तगू हो कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एडमिशन का प्रॉब्लम होता है तो वो कैसे रिजॉल्व किया जाए। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं तकरीबन 245 के करीब हैं। और इन 200 ये सारी यूनिवर्सिटीज़ जो फेडरल की हैं, कुछ कुछ प्रोविंशियल हैं, और कुछ कश्मीर में, कुछ जीबी के अंदर हैं। अब ये देखना है कि इनके जो कैंपसेस हैं, इनके जो रीजनल कैंपसेस हैं, लाइक अगर कोई प्रोविंशियल है तो उनका जो फेडरल के अंदर, या फेडरल की कोई यूनिवर्सिटी है तो किसी प्रोविंस के अंदर उसका जो कैंपस है, तो इस तरह की तकरीबन 125 डिफरेंट जो कैंपसेस हैं यूनिवर्सिटीज़ के, रीजनल कैंपसेस हैं। अब यहाँ पर हर यूनिवर्सिटी का जो क्राइटेरिया है एडमिशन का, वो बज़ाहिर तो एच ई सी यानी हायर एजुकेशन कमीशन की जो क्राइटेरिया के ऊपर प्रिंटेड क्राइटेरिया है, मगर बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में इससे थोड़ा सा फ्लैक्चुएट हो जाता है। लाइक इंटरमीडिएट के मार्क्स जो हैं वो थोड़े बहुत ऊपर नीचे हों, ऊपर तो नहीं लेकिन मोस्टली जो है वो देखा गया है कि नीचे ही होते हैं, एक सेट पैटर्न के या एक प्रेस्क्राइब परसेंटेज के हिसाब से अगर देखा जाए तो वहाँ पर थोड़ा सा यूनिवर्सिटी जो है उन बच्चों को एडमिशन दे देती है। अब प्रॉब्लम ये है कि इंटरमीडिएट के बाद जिस तरह इंजीनियरिंग होती है, मेडिकल, कॉमर्स, आर्ट्स के सब्जेक्ट है, या डिप्लोमा के जो लोग होते हैं, इनको आगे यूनिवर्सिटीज़ का जो है वो सिलेक्शन का वो वहाँ पर प्रॉब्लम होती है। उसके लिए हमने ये सोचा कि आपको कुछ गाइडलाइन दें और उसके मुताबिक यूनिवर्सिटी, चाहे वो पब्लिक सेक्टर की हो या प्राइवेट सेक्टर की है, एडमिशन टेस्ट तो आपने देना ही है। बाज़ यूनिवर्सिटी का है, बाज़ का नहीं है, तो इस प्रोसेस से गुज़रना होता है। तो एक बात याद रखें कि यूनिवर्सिटी के जो सिलेक्शन में ये देखें कि क्या यूनिवर्सिटीज़ हमारे जॉब सीट तो आपने देना ही है। बाज़ यूनिवर्सिटी का है, बाज़ का नहीं है, तो इस प्रोसेस से गुज़रना होता है। तो एक बात याद रखें कि यूनिवर्सिटी के जो सिलेक्शन में ये देखें कि क्या यूनिवर्सिटीज़ हमारे जॉब सीकर प्रोवाइड कर रही है, हमें वहाँ से प्रोड्यूस कर रही है, या एंटरप्रेन्योर यानी वर्कर। मसला ये होता है इंतहाई मादत के साथ, और अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान के अंदर जब यूनिवर्सिटी से निकलता है बच्चा, नौजवान, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, तो उसको ये सिखाया जाता है कि आपने जॉब, एक अच्छा मैनेजर या एक अच्छा एम्प्लॉय कैसे बनना है, उसको अच्छा काम करने वाला नहीं बनाया जाता। जो ये इस चीज़ का फुकदान है जिसकी वजह से हमारा नौजवान यूनिवर्सिटी के बाद उस तरह कामयाब नहीं होता। फिर एक चीज़ और कि रिसर्च हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर उस तरह नहीं है। अब देखें एडमिशन के दौरान कि क्या इस यूनिवर्सिटी के अंदर लैब्स हैं, इक्विप्ड किस्म की लाइब्रेरी है, ये चीज़ें आपने देखनी है अगर आपने किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है। तो अगर आपने ये सिलेक्ट कर लिया, ये जान लिया कि किसी यूनिवर्सिटी के अंदर लैब्स हैं, साइंस लैब्स हैं या जो भी रिसर्च की लैब हैं, तो वहाँ पर नौजवान हमारा या यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट, मास्टर, पीएचडी जो भी है, तो वो रिसर्च सीख सकता है, काम सीख सकता है। इस चीज़ को आपने देखना है। फिर ये भी देखना है, चाहे कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी है या पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटी है, तो उसका जो फ़ी स्ट्रक्चर है क्या वो आपके बजट से बाहर तो नहीं है। इस चीज़ का निहायत आपने ख्याल रखना है। लेट्स सपोज आप किसी यूनिवर्सिटी में चले भी गए हैं, तो इस तरह के कुछ एहसास प्रोग्राम से या बैतुल माल से आप फ़ीस वहाँ से
لے سکتے ہیں اگر اس کے پراپر کرائٹیریا کے اوپر آپ اترتے ہیں. تو یہ بات جو ہے ایسے نوجوانوں کے لیے جو فائنینشلی ویک ہیں، ایڈمیشن اگر لے لیا، ایک آدھ فیس دے دی، پھنس گئے، تو اس طرح کے کچھ انسٹیٹیوشن گورنمنٹ کے ہیں جو اس طرح فنڈنگ. اس کے بعد ہم نے ایک اور اہم بات دیکھنی ہے کہ یونیورسٹی کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ کیسا ہے. یونیورسٹی کی لیبس، یونیورسٹی کی جو لائبریری ہے، یہ ساری موجود اکوپڈ ہیں یا نہیں ہیں. اور لوکیشن سب سے زیادہ میٹر کرتی ہے. یونیورسٹی اگر کسی ایک پرسکون ایریا میں لوکیٹ کر رہی ہے، اس کی لوکیشن وہاں پر ہے، تو وہاں پر اسٹوڈنٹ ایزیلی ریسرچ بھی کر سکتا ہے، پڑھ بھی سکتا ہے. اور یہ چیز دیکھنا ایڈمیشن سے پہلے بہت ضروری ہے کہ یونیورسٹی کا انفراسٹرکچر، اس کی جو کلاس رومز ہیں، اس کے اندر کیا کمپلیٹ جو فیسلٹیز موجود ہیں یا نہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایزی انوائرمنٹ کریٹ ہوتا ہے لرننگ کے لیے. تو اس لیے اسٹوڈنٹس کو یہ چیز جانچنی پڑتی ہے. اور اس سے جو بہت ہی اہم بات کہ کیا اس یونیورسٹی کے جو پروفیسرز ہیں، جو ٹیچرز ہیں، وہ اس قابل ہیں کہ جو انٹرنیشنل لیول کا جو سلیبس پڑھا سکتے ہیں، یا وہ ریسرچ کروا سکتے ہیں، یا وہ ریسرچ کرواتے ہیں. بعض لوگ ایسے بھی ہیں کیونکہ اس میں کام کرنا ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ سے کام لینا ہوتا ہے. تو یہ کلچر پروفیسر حضرات جو ہے وہاں پر ڈیولپ کرتے ہیں. اور اس سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ کیا وہ جو سسٹم ہے، جو بھی یونیورسٹی ہے، تو کیا وہ اس کو پروفیسر حضرات کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. جب ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گا وہ سسٹم، تو وہ آگے اسٹوڈنٹ کو ٹرانسفر بھی کر لیتے ہیں. لیبز دیکھنی ہے. پھر سب سے بڑی بات جو ہماری یونیورسٹیز میں نوجوان کی جو فلاپ ہونے کے ریزن ہے، انڈسٹری کے ساتھ لنکیج نہیں ہے. اگر کوئی انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو انجینئرنگ کی انڈسٹری کے ساتھ اس سے لنک ڈیولپ کیا جائے، اس کو انڈسٹری کا نالج دیا جائے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاکستان کے اندر یا بہت سے اور ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، وہاں پر بکش نالج ڈیلیور کر دیا جاتا ہے. مثلا ریسرچ اگر کرنی ہے تو لیبس میں کریں. یہ کیا بات ہوئی کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ یا نوجوان یا پروفیسر ریسرچ پیپر لکھتا ہے تو 150 پیپر کا جو ہے ایک اس کا اسٹڈی کر کے، اس کا جو فریم ورک بنا کے، اس میں تھوڑے سے جو پرابلم ہوتا ہے وہ کلیئر کر کے نیا ریسرچ پیپر لکھ دیتے ہیں. یہ ریسرچ پیپر ڈیڈکٹیو ہے، انڈکٹیو نہیں ہے. اور اس ریسرچ پیپر کے اندر اتنی زیادہ میں سمجھتا ہوں، یہ میری رائے ہے کہ ایسی ریسرچ اتنی زیادہ اتھینٹک نہیں ہوتی. ریسرچ وہ ہے جو آپ نے انڈسٹری کے اندر کیا. پھر کورس جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ لیٹسٹ پڑھایا جا رہا ہے، بکس لیٹسٹ پڑھائی جا رہی ہیں. میری رائے ہے کہ ایسی ریسرچ اتنی زیادہ اتھینٹک نہیں ہوتی. ریسرچ وہ ہے جو آپ نے انڈسٹری کے اندر کیا. پھر کورس جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ لیٹسٹ پڑھایا جا رہا ہے، بکس لیٹسٹ پڑھائی جا رہی ہیں. ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز کو دیکھا جائے، کیا وہاں پہ سیمینارز ہو رہے ہیں، انڈسٹری کے ساتھ ٹور ہو رہے ہیں، انڈسٹری ٹور ہو رہے ہیں، ڈفرینٹ یونیورسٹی کے ساتھ ڈگری ایکسچینج پروگرام ہو رہے ہیں، اور ڈفرینٹ قسم کے انٹرپرینوریل قسم کے ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جب ہم دیکھیں گے یا کسی اسٹوڈنٹ نے دیکھی، تو میرا خیال ہے کہ اس کو ایڈمیشن لینے میں بہت آسانی ہو جائے گی. اور اگر وہ ایڈمیشن لے لے گا ان ساری چیزوں کو جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں، تو انشاءاللہ العزیز وہ ایک بہترین قسم کا نوجوان اور ورکر تیار ہوگا، اور وہ دنیا میں کسی جگہ پہ بھی ناکام نہیں ہوگا. مزید اچھی ویڈیوز کے لیے، اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل ایجوکیشنل فن بائی سعید خالد دانیال، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور اس کو شیئر بھی کریں، اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے گا. تو آپ سب کا بہت شکریہ.